बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबका? ठीक होंगे। आज हम बात करने वाले हैं, बात कुछ ये है कि रात को तकरीबन 1:40 का टाइम था और उस्मान भाई मुझे बोल रहे हैं कि भारत ने जो है वो पाकिस्तानी शहर बहावलपुर पर हमला कर दिया है। मैंने कहा नहीं यार, अफवाह है ये। भारत और भारतीय मीडिया ये अफवाह फैलाता रहता है, ये ऐसा वैसा कुछ नहीं है। लेकिन तकरीबन 10 मिनट ही गुजरे थे, मैंने अपनी व्हाट्सएप ओपन की, स्टेटस देखे लोगों के, इतनी ज़्यादा वीडियोस लगी हुई थी स्टेटस पर बमबारी की। उसके बाद ग्रुप्स देखे, इतनी ज़्यादा वीडियोस आई थी। फिर मैंने पाकिस्तानी मीडिया ओपन किया जो कि था जियो न्यूज़ का, और मैंने लाइव देखी कि पाकिस्तान के शहर बहावलपुर को छोड़कर तकरीबन 5 शहर और को टारगेट किया गया है जो कि इंडिया की तरफ से है। जिन शहरों को टारगेट किया गया है उसमें सबसे पहले बहावलपुर है, मुजफ्फराबाद है, कोटली है, मरीदकी है, सियालकोट है और शकरगढ़ है। ठीक है, सियालकोट और शकरगढ़ में जानी नुकसान कोई नहीं हुआ, सियालकोट में माली नुकसान भी कोई नहीं हुआ, लेकिन शकरगढ़ में जो डिस्पेंसरी है उसके ऊपर बम फेंका गया है और वो डिस्पेंसरी तबाह हो गई है। और जो दूसरे सिटी हैं बहावलपुर, मुजफ्फराबाद, मरीदके और कोटली, इधर काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। तकरीबन शुहदा की तादाद 26 बताई जा रही है और जो शदीद ज़ख्मी है उनकी तादाद 46 के आसपास बताई जा रही है। और इंडिया ने टारगेट किसको किया है? टारगेट किया है मसाजिद को और उसके बाद सिविलियन आबादी को, जो कि उनका मानना ये है कि इन जगहों पर पाकिस्तानी दहशतगर्द रहते हैं। तो भाई दहशतगर्द वाली कोई कहानी नहीं है। पाकिस्तानी मीडिया और आर्मी ने 2 दिन पहले उधर जाके सब कुछ दिखाया था, इधर कोई दहशतगर्द नहीं है, अवाम रह रही है, आबादी है और अपनी मसाजिद हैं, इधर लोग अपनी अपनी मसाजिद में इबादतें करते हैं। ठीक है, और इंडिया ने उन्हीं जगहों पर हमला किया है जो कि पाकिस्तान ने दिखाई थी ये इधर कुछ भी नहीं है, उधर हमला किया है इंडिया ने अपनी हदूद से ही। और इंडिया को ये बोल गया था कि हम हमला कर किस पे रहे हैं, किस मुल्क को हम टारगेट कर रहे हैं, और जब हमला कर दिया है तो पाकिस्तानी अफवाज को मैं सलाम पेश करता हूँ, पाकिस्तानी एयरफोर्स को सलाम पेश करता हूँ, जो भी इसमें इन्वॉल्व है सबको मैं सलाम पेश करता हूँ कि भाई आप लोगों ने इतने कम वक्त में इतना बड़ा जवाब दे दिया है। रात को तकरीबन 2:15 के आसपास मैंने खबर देखी है कि पाकिस्तानियों ने, पाकिस्तानी जो एयरफोर्स है वो इंडिया के 2 तैयारे गिरा चुकी है, जिसमें एक राफेल है और दूसरा अभी तक तकरीबन रात को पता नहीं था। ठीक है, उसके बाद तकरीबन 3 का टाइम हुआ है और पता चला है कि भाई 3 तैयारे गिरा चुकी हैं, जिसमें एक राफेल है और दूसरा मतलब 2 तैयारों का अभी उस टाइम पता नहीं था चला। उसके बाद मैंने 5 बजे देखी है न्यूज़, और न्यूज़ में कुछ ये था कि पाकिस्तानियों ने इंडियन जो तैयारे हैं उनकी तादाद 5 कर दी है। जंगी जहाज़ जो हैं वो 5 गिरा दिए हैं, जिनमें 3 राफेल थे, एक MC-30 था और एक मिग तैयारा था। ठीक है, ये तादाद थी। और ड्रोन्स भी गिराए थे जो कि सियालकोट में डालोवाली के नाम से गांव है उधर गिराया गया है। ठीक है, और भी ड्रोन्स जो है उन्होंने तबाह किए थे पाकिस्तानियों ने। उसके बाद पाकिस्तानी आर्मी ने उनके जो हेडक्वार्टर्स होते हैं, जहां जहाज़ बनते हैं, जहां जहाज़ उड़ते हैं, जहां उड़ान भरते हैं, वो तबाह कर दिए। मतलब कि पाकिस्तानियों ने आर्मी को निशाना बनाया, इंडियन आर्मी को। और इंडियन आर्मी ने सुबह तकरीबन 6 बजे तक जो है ना, 6 बजे के आसपास अपना सफ़ेद परचम लहरा दिया था कि भाई हम हार तस्लीम करते हैं, हम आपके मुकाबिल नहीं खड़े हो सकते। लेकिन पाकिस्तान में जो शहीद हुए थे उनका बदला तो भाई लेना था पाकिस्तान ने, और इंशाल्लाह लेगा और ले रहा है इस टाइम। और रात को मैं एक न्यूज़ देख रहा था जिसमें हामिद मीर साहब जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं जियो न्यूज़ के, उनसे पूछा जा रहा था कि ये जंग के इम्कानात हैं, आपको क्या लगता है जंग होनी चाहिए या नहीं। उन्होंने बहुत ही अच्छी मिसाल दी थी कि आपके घर में कोई आए, आपके बच्चे को कोई नुकसान पहुंचाए और आप उसको बोलो कि आइंदा ना करना है, ऐसा मेरी आपके आगे रिक्वेस्ट है, ऐसा नहीं होता। आप उसको मुंह तोड़ जवाब देंगे, हालांकि उसने आपके बच्चे को मारा है, छेड़ा है, कुछ भी किया है, आप उसको मुंह तोड़ जवाब देंगे और आप बताएंगे कि हम पाकिस्तानी हैं। और इंशाल्लाह पाकिस्तानी आर्मी, एयरफोर्स और हम आवाम जो है हम उनको बताएंगे कि हम क्या कर सकते हैं और क्या करते आए हैं। इनको वो टाइम भूल गया है कि 1965 की जब जंग हुई थी, पाकिस्तानी अफवाज ख़त्म होने को थी और ये चविंडा की तरफ अपने टैंक ले आए थे इंडियन आर्मी, और पाकिस्तानी जो जवान थे जो चंद रह गए थे जिन्होंने अपने ऊपर बम वाली जैकेट पहन के उनके टैंकों के आगे आगे उनके टैंकों के नीचे लेट के अपने बम फटवाए थे और उनके टैंक जो है वो उड़ा दिए थे। और पूरा भारत देखकर डर गया था कि भाई इनके पास इतना हौसला, इतना जज्बा, इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई है, अपनी जान की परवाह किए बगैर हमारे टैंकों के आगे आकर लेट के हमारे टैंक तबाह कर दिए हैं इन्होंने। अभी भी आप जाएं चविंडा में, उधर इनके टैंक खड़े आपको नज़र आएंगे जो कि पाकिस्तानियों ने तबाह करके
ان کو عبرت کا نشان بنا کے رکھا ہوا ہے ادھر، لیکن ان کو شرم نہیں آئی، رات کے اندھیرے میں پیٹ کے پیچھے پاکستانیوں پر حملہ کیا ہے۔ حملہ بھی افواج پر نہیں کیا، انہوں نے عوام کو ٹارگٹ کیا ہے، اور پاکستانی افواج نے بتایا کہ ہم اپنے سے زیادہ اپنی عوام کی حفاظت کرتے ہیں۔ اور صبح ہونے سے پہلے پاکستانیوں نے اتنی تباہی انڈیا میں مچا دی کہ انڈیا خود حیران پریشان ہو گیا کہ بھئی یہ ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے۔ انڈین آرمی نے جواب دے دیا کہ بھئی ہم آپ سے لڑ نہیں سکتے، ہم آپ سے معذرت کرتے ہیں، لیکن پاکستانیوں نے اپنے شہداء کا بدلہ لینا ہے اور انشاءاللہ لیتا رہے گا، اور ابھی بھی لے رہا ہے۔ پاکستانی آرمی اور پاکستانی ایئر فورس نے اتنی تباہی مچا دی ہے انڈیا میں کہ ہیڈ کوارٹرز جہاں ان کے جہاز بنتے ہیں بھئی ان کو ہی تباہ کر دیا ہے۔ اتنی ساری وہ چوکیاں بولتے ہیں، میرے خیال میں پنجابی میں تو چوکیاں بولتے ہیں، ہم چوکیاں ہی بول رہے ہیں، ان کو تباہ کر دیا ہے، اور وہ بے گنت ہیں اور کافی زیادہ تباہی کی ہے، جو کہ پاکستانیوں نے ان کے فوجی جو ہیں وہ بھی اپنے ادھر کسٹڈی میں کی ہیں۔ جہاں اتنے بڑے اور ٹیکنالوجی یافتہ ملک پاکستان سے جنگ لڑنے کے لیے ڈرتے ہیں، وہاں بھارت نے اپنی پیش کیا، اور بھارت کو اب پتہ چل رہا ہے کہ بھئی کیا انجام ہو رہا ہے میرے ساتھ۔ پاکستانی طیارے انڈیا کی حدود میں گئے بھی نہیں، اور انڈیا کے 5 طیارے گرا دیے ہیں، ہیڈ کوارٹرز جو ہے وہ جلا دیے ہیں، اور ایک ہیڈ کوارٹر نہیں، تقریباً 2 یا 3 ہیڈ کوارٹرز ہیں جن میں مختلف ہیڈ کوارٹرز آتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ انہوں نے اڑا دیے ہیں، پھر چونکیاں اڑا دی ہیں، پھر ان کو کسٹڈی میں لیا ہے، اور بھی کافی کچھ چل رہا ہے اس ٹائم آپریشن میں، اور پاکستان کسی بھی ٹائم اس کا جواب دے سکتا ہے۔ اب ہم الحمدللہ پاکستانی ہیں اور مسلمان ہیں، اور ہمارے سروں پر ہمیشہ ہر ٹائم کفن ہوتا ہے۔ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ بھئی ہمارے پیچھے گھر والے ہیں، فلاں فلاں ہے، فلاں فلاں ہے، جہاں ہمیں موقع ملے ہم جائیں گے، اور انشاءاللہ ہمیں موقع ملا تو ہم لازمی پہنچیں گے اور اپنے دین کے لیے، اپنے وطن کے لیے لڑیں گے۔ بھارت نے اس ملک پر حملہ کیا ہے جس ملک کا ایک اتنا بچہ جنگ لڑنے کے لیے تیار ہے بھئی، لیکن بھارت یہ بات نہیں جانتا۔ پاکستان نے بھارت کو کتنی مرتبہ بتایا کہ پاکستان امن چاہتا ہے، کوئی جنگ وغیرہ نہیں چاہتا، لیکن بھارت کو اپنی جو ہے وہ پیش کرنی تھی، بھارت نے کی ہے، اور اب بھارت بھگت رہا ہے، بھاری نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے بھارت کو، چاہے وہ مالی ہو، چاہے وہ اپنے افواج کی گرفتاری ہو، یا کچھ بھی ہو، ان کو بھاری نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے اس ٹائم۔ پاکستان نے ہمیشہ انڈیا کے جواب میں منہ توڑ جواب اسی ٹائم دیا ہے، وہ بھی اتنے کم ٹائم میں جواب دیا ہے، اور انشاءاللہ دیتا رہے گا، اور انشاءاللہ جو ہے اب کشمیر بھی بنے گا پاکستان۔ اگر کسی نے شیطان کو دیکھنا ہے تو وہ مودی کو جا کے دیکھے۔ مودی تم پر لعنت ہو، لاکھ کروڑ ہزار مرتبہ تم پر لعنت ہو، اور تم پر لعنتیں انشاءاللہ ہوتی رہیں گے، تم کو بتاتے رہیں گے کہ پاکستانی عوام، پاکستانی آرمی، پاکستانی ایئر فورس کیا چیز ہے۔ انڈیا کو یہی لگا تھا کہ ہمارے حق میں ساری دنیا بولے گی، لیکن انڈیا کے سب خلاف ہیں، جو کہ یو ایس اے انڈیا کے ساتھ تھا وہ بھی خلاف ہے اس ٹائم، کہ آپ نے ایسا اچھا نہیں کیا، پوری دنیا کے انسانیت کے خلاف آپ نے قدم اٹھایا ہے۔ کوئی سویا ہوا ہو اس کو کیسے آپ مار سکتے ہو بھائی؟ وہ انڈین میڈیا کا کیا کہنا ہے کہ پاکستان نہیں کچھ کر سکتا، تو ہم تو کچھ کریں نا ان دہشت گردوں کے خلاف۔ وہ دہشت گرد کہاں سے آ گئی بھائی؟ آپ کو ہم نے ایک دن پہلے دکھایا ہے، لیکن آپ نے اپنی پیش کرنی تھی، وہ کی ہے آپ نے۔ اب جواب آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اسلام میں جنگ ناپسند ہے، لیکن اللہ نے فرمایا کہ کوئی کافر آپ پر ظلم کرتا ہے تو آپ کے اوپر جہاد فرض ہو جاتا ہے، آپ ڈٹ کے مقابلہ کریں، اللہ آپ کے ساتھ ہے، آپ کی غیبی مدد کرے گا انشاءاللہ، اور غیبی مدد ہو بھی رہی ہے اللہ کے کرم سے، اور انشاءاللہ ہوتی رہے گی، اور آپ کو ہم بتائیں گے کہ پاکستانی آرمی، پاکستانی ایئر فورس، پاکستانی عوام کیا چیز ہے، آپ کو ہر بار جواب دیں گے انشاءاللہ۔ اور ہمارے اس جواب کے بعد امید ہے کہ آپ کو اب عقل آ گئی ہوگی کہ پاکستانیوں سے الجھنا نہیں ہے، کہ انشاءاللہ ہم اپنی آرمی کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ ہیں، اپنی ایئر فورس کے ساتھ ہیں، ہم عوام ایک ہو چکی ہیں، اور ہمیشہ ہم پاکستانی آرمی اور پاکستانی ایئر فورس کے ساتھ رہے ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ، اور جس جگہ ہمارے ملک کو ہماری ضرورت ہوگی ہم ادھر بھی انشاءاللہ ہوں گے۔ اپنی ویڈیو کا اختتام اس بات پہ کرتا ہوں کہ نریندر مودی تم پر لاکھوں کروڑوں لعنتوں کی برسات ہو انشاءاللہ، اور پاکستانی ایئر فورس زندہ باد، پاکستانی آرمی زندہ باد، پاکستان زندہ باد، ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ، آپ کو جب بھی ضرورت ہوگی ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو ادھر ہی اینڈ کرتے ہیں، اللہ حافظ۔